अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में भली कार मैं तो मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में गाल कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल ऐं ख़ासि करे नून लीग के हवाले से इन वक्त जेका सियासी सूरत हाल है या जेके अदालती या कानूनी मामला आहिनि। नवाज़ शरीफ की अदालत में वॾो रिलीफ ऐं केसनि में बरी थियण खां पोइ नवाज़ शरीफ जी जेका कानूनी रुकावट है वह मुकम्मल तौर ते ख़त्म थी वई है। इन हवाले से नवाज़ शरीफ पारां अॼु जेका ॻाल्हि कई वई, नवाज़ शरीफ जो चवण हो त हू इंतकाम नथो चाहे, हुन सां जेको कुछ भी थियो या हुन सां जेको रवैयो जेको सलूक रखियो वियो हुन ते नथो ॻाल्हाइण चाहे, पर इन सां जेको मुल्क जो नुक़सान थियो, अवाम के जेका सज़ा मिली, उन जो जेकॾहिं हिसाब न थियो, हिसाब न वरितो वियो त पोइ इहो सिलसिलो ईअं ई हलंदो रहंदो, इहा रांदि ईअं ई हलंदी रहंदी। नवाज़ शरीफ जो इहो बि चवण थो उनखे सिसिलियन माफ़िया ऐं गॉड फादर जहिड़ा पिण लक़ब ॾिना विया, उन बावजूदु हू इंतकाम जी सियासत ते यकीन नथो रखे ऐं न ई हू चाहे थो त हुन सां ज़ाती तौरु भले हुनजी दिलनि में इहे ॻाल्हियूं आहिनि, कुझु ज़ख़्म अहिड़ा आहिनि जेके कॾहिं न भरिजंदा आहिनि। इन हवाले सां नवाज़ शरीफ तफ़सीली जेका ॻाल्हि ॿोल कई, उन बावजूदु हुनजो इहो ई चवणु हो त हू चाहे थो त इन जो हिसाब थियणु घुरिजे, इंतकाम न थियणु घुरिजे बल्कि इन जो हिसाब थियणु घुरिजे, छो त इन सां मुल्क क़ौम ऐं अवाम जो जेको नुक़सानु थियो आहे उहो नाक़ाबिले तलाफ़ी आहे। जेकॾहिं हिसाब न वरितो वियो त मुल्क सां इहा रांदि कॾहिं बि बंदि न थी सघंदी। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। नून लीग जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब मूंखे ज्वाइन कयो आहे। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पीटीआई जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ सिद्रा इमरान मूंसां गॾु आहे। सिद्रा, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सिद्दीकुल फारूक साहब, नून लीग के लिए अब देखा जाए तो पे दर पे बड़ी उनको सियासी हवाले से या कानूनी हवाले से उनके लिए बड़ी कामयाबियां हैं। नवाज शरीफ साहब को जो रिलीफ मिला है उस पर बात नहीं करते, अगर उसके बाद उनकी जो स्टेटमेंट आई है वो बात करते हैं इंतकाम या हिसाब की। उन्होंने कहा उनको इंतकाम नहीं लेना, ना वो इंतकाम पे जाना चाह रहे हैं, ना अपनी जाती बात करना चाह रहे हैं, लेकिन हिसाब लेना चाहिए। कौन लेगा हिसाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो हिसाब पूरी कौम ही लेती है। ऐसी सूरत हाल में जब निज़ाम बिगड़ जाए, जब एक तबका यानी सिविलियंस ने ही पाकिस्तान बनाया, सिविलियंस ही कुर्बानियां देते हैं और उनको इस तरह से सजाएं दी जाएं बेगुनाह लोगों को, मासूम लोगों को, और हर दफा सजा दी जाए, कभी मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप को, कभी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को, कभी किसी और को, तो इसका एहतसाब फिर पूरी कौम करती है। मैं समझता हूं कि अब रफ्ता रफ्ता हालात उस नहज पर पहुंच गए हैं जब इंशाअल्लाह पूरी कौम जल्द इस मामले पर इकट्ठी हो जाएगी और ऐसा निज़ाम वज़ा कर लिया जाएगा कि आइंदा कम अज़ कम एक तो आइन शिकनी ना हो, दूसरा कोई शख्स, कोई इदारा, कोई हस्ती आइन से हटकर कोई काम ना कर सके। तो ये पूरी कौम और सारी कौम की लीडरशिप का काम है। ठीक, सिद्दीकुल फारूक साहब, आप नहीं समझती ये तो वही बात होगी कि लड़ाई करनी भी नहीं है लेकिन जिन्होंने लड़ाई की उनको छोड़ना भी नहीं है? नहीं, देखिए ना, लड़ाई करने का एक तो ये मतलब है कि विच हंटिंग हम करें, उसको भी पकड़ उसको भी पकड़। तो एक तो बुनियादी चीज है कि कहाँ हमारे निज़ाम में खामी है जिसकी वजह से लोग कानून और आइन अपने हाथ में लेते हैं और मुल्क को बर्बाद कर देते हैं। जैसा कि मियाँ साहब ने बताया, सब एनालिस्ट जो हैं, तजियाकार बताते हैं कि मुल्क को, चलो 2017 को ही ले लें, 2017 के बाद कितना नुकसान पहुंचा, 2017 में क्या पोजीशन थी, इस तरह पहले के भी ले लें। ये मुल्क दो टुकड़े हो गया, इससे सियाचिन चला गया, इससे कारगिल छिन गया, इसको दहशतगर्दी दे दी गई, ये सारा कुछ, ये किन लोगों ने ये फैसिलिटेट किया है। तो अब एक तो हमने मुल्क को बचाना है, हमने इंतकाम जात के लिए नहीं लेना, हमने ऐसा निज़ाम बनाना है कि पूरी कौम को और पूरे मुल्क को हम इस किस्म के नुकसानात से महफूज फरमाएं और लीडरशिप को भी जुल्म से महफूज फरमाएं। ठीक, सिद्रा, आपने गुफ्तगू सुनी सिद्दीकुल फारूक साहब की। ये निज़ाम चलता आ रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। आप देखें कि हिस्ट्री है कि मुल्क के वजीर आजम, जो भी वजीर आजम रह चुके हैं, उनको किन किन मराहल से गुजरना पड़ता है। कभी तख्त पर होते हैं तो कभी जेल में होते हैं, कभी एहतसाब हो रहा होता है तो कभी बरी होते हैं। यही सिलसिला
ہم کتنے سالوں سے دیکھتے آ رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے پھر وہی بات کی کہ وہ انتقام نہیں لینا چاہ رہے، لیکن حساب ہونا چاہیے جن جن لوگوں نے ان کو نکالا یا جنہوں نے ان کے ساتھ یہ معاملات کیے، اس میں قوم کا، ملک کا نقصان ہوا ہے، اس کا تو احتساب ہونا چاہیے۔ تو بالکل ٹھیک بات کی نا جی انہوں نے جی کہا میں صدیق اپنی ذات کی. گبر صاحب یہی سوال میرا سدرا عمران کے ساتھ ہے۔ جی سدرا۔ اچھا جی شکریہ سبین سب سے پہلے تو میں بڑا اپریشیٹ کرتی ہوں صدیق الفاروق صاحب کی اس بات کو کہ میاں محمد نواز شریف پاکستان مسلم لیگ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ عوام کے ساتھ کیے ہوئے ظلم کا احتساب کریں گے، یعنی وہ ظلم جو اپریل 2022 میں عوام کے ساتھ کیا گیا، وہ ظلم جو اپریل 2022 سے لے کے اگست 2023 تک عوام کے ساتھ کیا گیا، کیونکہ عوام کے منتخب وزیر اعظم کو نکالا گیا اپریل 2022 میں، عوام کے ووٹوں کا مذاق اڑایا گیا، ایک ترقی یافتہ ترقی کی جانب گامزن پاکستان کا راستہ روکا گیا اگست 2022 میں۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو، مجھے اور تمام میڈیا کو ان کی اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ آج میاں محمد نواز شریف اور مسلم لیگ نون نے یہ علم اٹھایا ہے کہ جی وہ عوام کی ساتھ ہوئی ہوئی زیادتیوں کا، ان کے ووٹ کے اڑائے ہوئے مذاق کا احتساب کریں گے، یعنی کہ وہ 22 اگست 2022 سے آغاز کریں گے اس احتساب کا۔ بہت اچھی بات ہے، بالکل کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ جتنی باتیں بھی حالیہ دنوں میں میاں محمد نواز شریف اور مسلم لیگ نون اپنی تقریریں اپنی میڈیا ٹاکس میں کر رہی ہے کہ جی ہم ترقی کریں گے، ہم حکومت کو بہتر کریں گے، ہم احتساب کریں گے، ہم لا اینڈ آرڈر کو بہتر کریں گے، ہم معیشت کو بہتر کریں گے، تو یہ پچھلی حکومت کیا شہباز شریف صاحب جس کے وزیر اعظم تھے، کیا وہ نون لیگ کی حکومت نہیں تھی؟ کیا فائنانس منسٹر وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نہیں تھے؟ کیا ان کا کنٹرول مسلم لیگ نون کا شہباز شریف پر نہیں تھا؟ یہ کس قسم کی بات ہے؟ حالیہ ابھی جو حکومت ختم ہوئی ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے پہلے، وہ مسلم لیگ نون کی تھی، اس مسلم لیگ نون کے پرائم منسٹر لیڈنگ پوزیشن پہ تھے، ان کی اپنی اپوائنٹڈ کابینہ تھی، کئی درجن افراد پر مشتمل کابینہ، 70 کے نمبر کو وہ کراس کر چکی تھی، کئی درجن ایڈوائزر، اسپیشل اسسٹنٹ، وفاقی وزیر، اسٹیٹ منسٹرز کی ایک فوج تھی۔ اس فوج کا احتساب وہ کب کریں گے؟ کیا یہ بھی ان کے ایجنڈا میں ہے کہ کس طرح پاکستان کے لوگوں کے ساتھ مذاق کیا گیا؟ آج 40% سے زیادہ مہنگائی ہے، ڈالر کی پرائسز کہاں پہنچ چکی تھی، پیٹرول کے ایشوز کہاں پہنچ چکے تھے، ہماری انڈسٹریز بند ہو گئی، وہ انڈسٹریز جس کو 2018 سے لے کے 21 تک جو اپنے عروج پہ تھی، فیصل آباد کا انڈسٹریل سیکٹر جو اپنے عروج پہ تھا، اس نے اپنا زوال دیکھا اپریل 2022 کے بعد۔ کیا اس بات کا احتساب کریں گے؟ کیا وہ غریب عوام جو آٹے کی بوری، جو شکر کے لیے پستی رہی، خوار ہوتی رہی، جو وزیر اعظم شہباز شریف سے، کیا نواز شریف اس بات کا احتساب کریں گے؟ کیا ان کی ان تمام غلط پالیسیز جس سے غریب کے ہاتھ سے اس کا صحت کارڈ چھینا، جس کے احساس کے پیسے چھینے گئے، کیا اس کا احتساب کریں گے؟ احتساب تو عوام کے لیے جب ہوگا جب وہ اپنی ناک کے نیچے سے شروع کرے، اپنے بھائی اس وزیر اعظم کا احتساب سے شروع کرے جس نے عوام کے ساتھ یہ کیا، اپنی اس پارٹی کے احتساب سے شروع کرے جس نے عوامی منتخب وزیر اعظم کو اپریل 2022 میں نکلوایا۔ احتساب کی بات پھر وہاں سے شروع ہونی چاہیے، تو اپریشیٹ کرے گی یہ پاکستانی قوم، اور پاکستانی قوم پھر اس بات کو سچ مانے گی۔ ادروائز یہ صرف نعرے بازی، میڈیا ٹاک اور یہ صرف ہیلے بہانے ہو سکتے ہیں، اس کے اندر کوئی حقیقت عوام کو نظر نہیں آئے گی۔ جی صدیق الفاروق صاحب کیا کہیے گا؟ جی میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ جی یہ میری بیٹیوں کی جگہ ہے سدرا عمران۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ شاید انہیں آئین کا پتہ ہی نہیں ہے، اور اکثر پی ٹی آئی کے لوگوں کو سوائے اپنی ذات کے جو غلط ہو ٹھیک ہو اس کے کچھ نظر نہیں آتا۔ پہلے تو یہ جو عدم اعتماد ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ آئین کے مطابق یہ عدم اعتماد ہوئی ہے، اور جب عمران خان نے آئین توڑتے ہوئے اور صدر علوی نے آئین کو توڑتے ہوئے عدم اعتماد کی بنیاد پر اسمبلی توڑی، تو سپریم کورٹ نے اس کو بحال کیا اور فیصلے میں لکھا کہ یہ آئین کے خلاف انہوں نے کیا ہے۔ ابھی وہ ان کے خلاف چلے گا کیس آئین توڑنے کا، شاید آرٹیکل 6 ہی لگے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ طے ہو گیا
کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد آئین کے مطابق ہوئی ہے تو پھر انہوں نے جتنی بات کی وہ ساری کی ساری غلط. دوسری بات, آئی ایم ایف کے پاس انہوں نے پاکستان کی معیشت کو گروی رکھ دیا, اسٹیٹ بینک کو گروی رکھ دیا. جب یہ قانون سازی کر رہے تھے آئی ایم ایف کے حق میں تو ساری اپوزیشن نے, اور ان کے اندر بھی کچھ لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ یہ عمران خان صاحب آپ یہ نہ کریں, انہوں نے بالکل نہیں مانی. اس کے بعد ساری جو چین کی انویسٹمنٹ تھی اس کے تمام ڈاکیومنٹس وہ آئی ایم ایف کو دے دیے. پھر انہوں نے سی پیک بند کر دیا جس میں $32 بلین کی انویسٹمنٹ ہو چکی تھی. پھر انہوں نے نیب کو صنعت کاروں, سرمایہ کاروں مطلب انڈسٹریلسٹ, انویسٹرز اینڈ ٹریڈرز, ان کے پیچھے لگا دیا. وہ لوگ سرمایہ لے کے چلے گئے. $100 کا ڈالر انہوں نے $190 پر پہنچا دیا اور مزید بربادی کا راستہ انہوں نے جو ہے وہ کھول دیا. چینی ہمارے دور میں 52 اور 55 روپے کلو مل رہی تھی, آٹا 35 روپے کلو مل رہا تھا, مہنگائی کی شرح 4% تھی, ریٹ آف انٹرسٹ 6.25% تھا, جی ڈی پی جو تھی وہ 6% تھی. یہ صورتحال تھی. بڑے بڑے منصوبے بن رہے تھے. یہ ہیلتھ کارڈ کی بات کر رہی ہیں, ہیلتھ کارڈ تو شروع ہی ہم نے کیا, اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جاری تھا, انہوں نے چکر چلایا, نام بدل دیا. وہ تو جب 14-16 ارب روپے تھا ہم نے اسے بے نظیر نام رہنے دیا اور اسے کہیں 80 ارب یا 100 ارب تک پہنچا دیا. ہم نے بند نہیں کیا, ہم نے مزید لوگوں کو قرضے دیے, اپنا اورنج ٹرین, میٹروز اور یونیورسٹیاں, اور جناب آپ دیکھ لیں کہ لیپ ٹاپ, اسکالرشپ اسٹوڈنٹس کے لیے, ہسپتال, گردے کے لیے, ڈائلسس کے لیے اسپتال, دل کے اسپتال, کینسر کے اسپتالوں کی بنیاد ہم نے رکھی جو اب مکمل ہو رہے ہیں. اسی طرح سے ہر اسپتال کو ہم نے ایئر کنڈیشن کیا. 151 دوائیاں ایمرجنسی میں مفت ملنی شروع ہو گئیں. انہوں نے آتے ہی وہ بند کر دی. انہوں نے آتے ہی جو سرکاری اسپتالوں کے ریٹ تھے ایکس رے کے, لیبارٹریز کے, انہیں 3 گنا زیادہ کر دیا. یہ باتیں کیا کرتے ہیں؟ کم از کم اللہ تعالیٰ نے انہیں کچھ اگر اچھی شکل و صورت بھی دی ہے اور کچھ پڑھا لکھا بھی ہے انہوں نے, تو بات تو ٹھیک کرے نا یار. کیوں غلط باتیں کرتے ہیں, جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ اچھا سبھی جی, پوری پاکستانی قوم ماشاءاللہ سے اور آپ کی ٹی وی کو دیکھنے, آپ کے چینل کو دیکھنے والے لوگ اس وقت یقیناً یہی سوچ رہے ہوں گے جو میں سوچ رہی ہوں. میرے بھائی نے بڑی اچھی وکالت کی کہ حکومت پی ایم ایل نون کی حکومت نے بڑے بڑے دل کے اسپتال بنائے, بڑی زبردست میڈیکل سروسز پاکستان میں دی. تو پاکستانی قوم یہ پوچھتی ہے, سوچتی ہے, سوال کرتی ہے کہ پھر پورا آل شریف خاندان اپنا علاج کرنے میں ہمیشہ پاکستان سے باہر کیوں جاتا ہے؟ کبھی بھی پاکستان کی کسی ٹی وی میڈیا پہ یہ خبر کیوں نہیں آئی کہ فلانے اسپتال میں آل شریف خاندان کا کوئی بھی فرد جا کے ایڈمٹ ہوا یا انہوں نے کوئی صحت کی سہولیات سے فائدہ اٹھایا؟ اگر اتنی اچھے اسپتال اور اتنی زبردست کارکردگی ہے تو ہمیشہ فلائٹ پکڑ کے باہر کیوں جانا پڑتا ہے؟ پورا پاکستان میرے بھائی سے یہ بات ضرور پوچھ رہی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ وہ خود بھی سوچ رہے ہوں گے کہ واقعی پاکستان کی تو کبھی کسی بندے کی خبر نہیں آئی کہ وہ پاکستان کے کسی اسپتال میں ایک چھوٹا سا ٹیکہ بھی لگوانے گئے ہوں. دوسری بات یہ کہ یہ جو شہباز شریف کی حکومت ہے, ہم تو اس کا سوال کر رہے ہیں کہ پچھلے 16 مہینوں میں جس طرح عوام کو پیسا گیا, جس طرح صنعت کار کو ذلیل کیا, جس طرح پڑھے لکھے نوجوان کی کو بے عزت کیا گیا, نہ کوئی نوکری, مہنگائی عروج پر, انڈسٹریز کا بٹھا بیٹھ گیا, حکومت برباد کی, ہر پالیسی میں خسارہ, فورن ریلیشنز خراب, جہاں شہباز شریف گئے صرف پاکستان کا مذاق اڑوا کے آئے. تو کیا یہ کوئی الگ نون لیگ تھی جو یہ صرف 2017 اور پہ آ کے رک جاتے ہیں؟ مسلم لیگ نون کا ساری جملہ, ساری بات 2017 پہ رکی ہوئی ہے. یہ 2023 کی
बात कब होगी? ये 2022 से लेकर 23 जो 16 महीनों की शानदार परफॉर्मेंस बाय प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ थी, इसका एहतसाब करेंगे नवाज शरीफ? सिद्रा, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। सिद्रा, नून लीग का ये क्लेम है कि ये जो 16 महीने थे ये हमने भुगते हैं, वो जो साबिक जो हुकूमत थी, जो पीटीआई सरबराह ने जो मुआहदे, जो एग्रीमेंट्स, जो स्टेप्स उन्होंने उठाए थे, उनका नुकसान जो है वो 16 महीने की इस इत्तेहादी पीडीएम की हुकूमत को हुआ। एक तकरीर है, बड़े मशहूर जमाना एक तकरीर है मिफ्ता इस्माइल साहब की, जो वजीर खजाना थे मुस्लिम लीग नून के दौर में, जिन्होंने नेशनल असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर बड़ी तारीख साफ एक तकरीर की थी और उन्होंने कहा था कि इनकी पॉलिसी यानी हुकूमत वक्त मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की पॉलिसीज ने ऐसी माइंस बिछा दी है, ऐसी बारूदी सुरंगें पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए बिछा दी हैं कि आने वाली हुकूमत को कई साल लगेंगे इस डूबते हुए टाइटैनिक के अंदर मामूली बेहतरी लाने के लिए। ये अल्फाज मेरे नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून के वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब के हैं। तो अपने लोगों ने एक्सेप्ट किया है कि इनकी पॉलिसीज कितनी खराब थी और मुल्क को कहाँ छोड़ के गए और मुल्क से भागे किस तरह, क्योंकि तिब्बी सहूलियात की जरूरत थी और तिब्बी सहूलियात जो आला दर्जे की आवाम के लिए बनाई थी, जो उसकी बड़ी जबरदस्त खूबसूरत अल्फाज में खूबसूरत शुस्ता उर्दू में मेरे भाई ने वकालत की, उसकी अंदर कोई मुझे एक दिखा दे पिछले 50 सालों में अगर आले शरीफ मियां नवाज शरीफ के खानदान का कोई बंदा उन तिब्बी सहूलियात में गया हो। नहीं, वो हमेशा जाएंगे दुबई, वो हमेशा जाएंगे लंदन, वो हमेशा जाएंगे अमेरिका, क्योंकि उनके स्टैंडर्ड वो नहीं है जो आवाम के लिए दिए गए। आवाम तो बेचारी की कोई और स्टैंडर्ड है, आवाम को देने वाली रोटी अलग होगी। आखिरी मेरी बात, बड़ा शोर मचाया था मुस्लिम लीग नून ने चीनी चोर का। वो जो साहब जिनको आपने चीनी चोर कहा था, आज उनके साथ सीट एडजस्टमेंट करने के लिए बैठी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की क़यादत में। ये हकीकत, ये वो बड़े बड़े यूटर्न है जो अवाम का मजाक उड़ाने के लिए किए जाते हैं। आज आप देख रही हैं सबीन की मीडिया पे नजर आ रहा है कि चीनी चोर के घर जाके सीट एडजस्टमेंट की जा रही है, डिमांड की जा रही है कि आप बताएं आपका नुमाइंदा कहाँ से खड़ा होगा, वहां से हम सोचते हैं कि हमने क्या करना है। तो ये चीनी चोर के पास जाना, उस चीनी चोर के पास जाना जिससे पाकिस्तान की आवाम से उसकी रोटी का हक छीना था, क्या ये वफादारी है पाकिस्तानियों के साथ जो मुस्लिम लीग नवाज कर रही है? जी सिद्दीक उमर साहब, जी सबीर जी, हेलो जी सिद्दीक उमर साहब, आपकी आवाज आ रही है, कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज। जी जी पहले तो ये बात कर रही हैं 1 करोड़ नौकरियों का वादा इन्होंने किया था, 50 लाख मकानों का वादा इन्होंने किया था। इनके लीडर ने कहा था मैं खुदकुशी कर लूंगा, आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा। मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है, कंटिन्यू प्लीज। जी, मैं खुदकुशी कर लूंगा, आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा। आईएमएफ से इन्होंने जो मुआहदा किया उसमें ये तय करके रखा फला महीने बिजली का रेट बढ़ाऊंगा, फला महीने गैस का निर्ख बढ़ाऊंगा, फला महीने टैक्स बढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद शरह सूद बढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद डॉलर को ओपन मार्केट में फेंक दूंगा, जैसे आप कहेंगे वैसे करूंगा। जो अमेरिकी सदर ने कहा वो मौसूफ ने कर दिया। उन्होंने कहा सी पैक नहीं हमें चाहिए, इन्होंने सी पैक बंद कर दिया। ये बातें अमेरिका के खिलाफ करते हैं और डिक्टेशन अमेरिका से लेते हैं। अब भी अमेरिकी सफीरों के पीछे पीछे फिरते हैं। अमेरिकी सदर के टेलीफोन पर इंतजार करते रहे मौसूफ, और इन्होंने फिर कार्रवाइयां की। दूसरे जो सदर आए बाइडन, उन्होंने फिर इनको टेलीफोन नहीं किया, इनकी उन्हीं हरकतों की वजह से। अब आ जाइए इलाज पर। नवाज शरीफ साहब के खानदान ने अपने पैसों से शरीफ मेडिकल सिटी बनाया जिसमें गरीबों का मुफ्त इलाज होता है। उन्होंने ये नहीं किया कि शौकत खानम के नाम पर चंदा लें और हिसाब ना दें। 1995 में लाहौर हाई कोर्ट ने 3 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस की सरबराही में वकला के पेटिशन पर फैसला दिया कि इमरान खान साहब आप ये चंदे का हिसाब दें, और उसकी सजा थी। इन्होंने आज तक उस चंदे का हिसाब नहीं दिया जो तकरीबन 2 अरब रुपए है।
वकला महाज ने सुप्रीम हाई कोर्ट में इन्हें इल्जाम लगाया, उनकी पिटीशन में है कि इन्होंने पेस की बिल्डिंग जो है गुलबर्ग लाहौर में वो इसी पैचंदे के पैसों से बनाई है। इन्होंने बहुत सी इमारतें जाती रिश्तेदारों की चंदे के पैसे से बनाई है, अपना खर्चा चंदों के पैसे से किया है और हिसाब नहीं दे रहे, और सारे पैसे वालिद का नाम। 7-8 मेंबर तो इनके घर के थे, किसी की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। पैसा लोगों का, और खानदान कौन सा? खानदान इमरानी, कि जो चाहे करे। इन्होंने आज तक हिसाब नहीं दिया इस ईमानदार आदमी ने। उसके बाद आप आ जाइए, ये जो बातें कर रही हैं बारूदी सुरंगें, अब किस तरह लोगों को ये झूठ बोलेंगी? ये बयान शेख रशीद ने दिया, और ये बयान शेख रशीद ने अप्रैल 22 में दिया कि हमने बारूदी सुरंगें लगा दी हैं। ये शेख रशीद का बयान है। इस तरह से आप स्क्रीन पे आके और ऐसी बातें करें, झूठ बोलें, मैं तो आपको चैलेंज करता हूं। बारूदी सुरंगों के बारे में मैं चैलेंज कर रहा हूं कि आपका बयान गलत है, मैं जो कह रहा हूं वो ठीक है। अच्छा, अब आ जाइए 16 महीने की हुकूमत। मैंने अर्ज किया कि आपने मुल्क को वहां पहुंचा दिया जहां वो डिफॉल्ट कर रहा था, और उस डिफॉल्ट से रोकने के लिए अदम एतमाद लाई गई। और उसी वक्त हमने कहा हम एक नहीं हैं, हम बहुत सी पार्टियां मिलकर अदम एतमाद लाए, इसलिए कि जब आपको आपके हक में धांधली की गई, आपके हक में आरटीएस बिठाया गया, आप हमारे लोगों को तोड़ के एन नॉमिनेशन पेपर फाइल करने के आखिरी दिन बाजवा एंड कंपनी ने जो कुछ किया, और इमरान तो आखिर में भी कहते रहे मेरे खिलाफ अदम एतमाद को नाकाम क्यों नहीं किया। मैं तो बिल भी जो है वो एजेंसियों को कह के फोन करवा के पास करवाता था। ये थी मौसूफ की सूरत हाल। फिर उस पर आ जाइए, चीनी चोर। भाई, चीनी आपको हमने सरप्लस दी, आटा गंदुम सरप्लस दी, आपने चीनी भी एक्सपोर्ट कर दी। ये इमरान खान की मरकजी काबीना ने, वफाकी काबीना ने मंजूरी दी, इसलिए इमरान चीनी चोर है। गंदुम की बरामद की इमरान खान की वफाकी काबीना ने मंजूरी दी। फिर उनका अपना क्या नाम, वसीम अकरम प्लस जो था, फिर उन्होंने मंजूरी दी। तो इन्होंने दोनों ने मिलके गंदुम और चीनी फिर इतनी एक्सपोर्ट की कि मुल्क में कमी हो गई, शॉर्टेज हो गई। फिर उन्होंने दरामद करनी शुरू कर दी, और फिर दरामद में भी माल बनाया। अभी तो वो रेफरेंस आने हैं इन पर। तो भाई, चीनी चोर आपका इमरान, आपकी वफाकी काबीना, आपकी सूबाई काबीना, और आपका चीफ मिनिस्टर जो वसीम अकरम प्लस है, और आपकी बातें दूसरों पर डाल रही हैं। हमारे दौर में हम मुस्लिम लीग नून की वो हुकूमत है जिसमें सिर्फ मुस्लिम लीग नून हुक्मरान थी। ये 16 पार्टियों की हुकूमत मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए अदम एतमाद लेकर आई, और अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क को डिफॉल्ट से बचा लिया। वरना आज क्या सूरत हाल होती, वर्ल्ड बैंक से भी देश निकाला मिल गया होता, आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी फारिग कर दिया होता, IMF ने भी फारिग कर दिया होता। दुनिया के किसी मुल्क ने आपके साथ ना तिजारत करनी थी, ना आपसे हाथ मिलाना था। इमरान खान ने तो वहां तक पहुंचा दिया था पाकिस्तान को। सिद्रा, आपको नहीं लगता कि अब जो बिलावल भुट्टो जरदारी जिस तरह बात करते हैं कि अब इंतकाम की सियासत नहीं होना चाहिए, यही बात आज नवाज शरीफ साहब ने भी की कि इंतकाम नहीं लेकिन एहतसाब जरूर होना चाहिए। तो सिद्रा, आप नहीं समझती कि अब ये जो सियासत का जो सिस्टम है जिस पे एतराज है बिलावल भुट्टो जरदारी को भी, कि जो पुराने तर्ज की सियासत है उसको तब्दील करना चाहिए ताकि अवामी तरक्की की राहें हमवार हो, मुल्क तरक्की कर सके? जी सिद्रा। जी सिद्रा, मेरा सवाल है आपसे कि आप नहीं समझती कि अब जो सियासत है, जो सियासी जो मामलात हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी जिस तरह बात करते हैं कि अब इंतकाम की सियासत को बंद करना चाहिए, या नून लीग पे जो उन्होंने इल्जाम लगाया कि फिर से हुकूमत में आएंगे, फिर से उन्हीं से लड़ाई शुरू कर देंगे, चाहे ये चौथी बार आए या 5वीं बार आए, तो आप नहीं समझती कि अब इस तरह की तर्ज सियासत को खत्म करना होगा ताकि
جو بھی حکومت ہو جمہوری طریقے سے بنے وہ عوام کی فلاح بہبود کے لیے کام کر سکے، نہ کہ انتقام یا احتساب کے معاملات میں الجھ کر یہ ملک کو پیچھے کی طرف دھکیلے۔ سبیر، پاکستان کے ہر مسئلے کا حل پاکستان کے اندر ایک جمہوری آئینی طور پہ لائی گئی حکومت کے اندر ہے۔ آج کے تاریخ میں اگر ہم دیکھیں پاکستان کا حال کیا ہے، پاکستان میں آئین کا مذاق بنا ہوا ہے، الیکشنز اناؤنس ہیں، لیکن کیا لیول پلینگ فیلڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ہے؟ بالکل نہیں۔ آج پاکستان جن مسائل کا شکار ہے بیرونی اور اندرونی، اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے پالیسی میکنگ کی جائے۔ پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے پہ کا مذاق اڑانے کے لیے ان پہ کیچڑ ڈالنے سے آگے کا سوچیں۔ ہمیں اپنی اکانومی کو ترقی دینی ہے، ہمیں اپنی بڑھتی ہوئی یوتھ پاپولیشن کی پلاننگ کرنی ہے، ہمیں اپنی خواتین کے لیے بہتر وسائل کے لیے کاوشیں کرنی ہے۔ ایک امپورٹنٹ اسٹرانگ پالیسی لے کر ہی اگلے حکومت کا بننا انتہائی اہم ہے، جمہوری طریقے سے بننا انتہائی اہم ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے اندر کنسنسس ڈیولپ کریں اکانومی کے لیے، اکانومی کی بہتری کے لیے، بڑھتی ہوئی یوتھ کے لیے، جو ہمارے نوجوانوں کا بل ہے، 60% ہماری آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے، ان کا مستقبل کل کیا ہوگا؟ ہمارے جو بچے ہیں ہم ان کو کیا تعلیم دے پا رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے لوگوں کو صحت دے پا رہے ہیں؟ کیا پینے کا صاف پانی آج گھر گھر میں ہے؟ کیا سینیٹیشن کا نظام ہے؟ کیا سڑک ہے؟ کیا بس، ریل، جہاز کی سہولتیں ہیں؟ ہمارا ہر ادارہ اس وقت تباہی کا شکار ہے، چاہے اسٹیل مل کی بات کروں، پی آئی اے کی بات کروں یا کسی اور ادارے کی، چاہے آپ ریلویز کے ابتر حالی کو دیکھیں۔ اس وقت انتہائی شدید ضرورت ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کا چیپٹر ختم کریں اور پالیسی میکنگ پہ کنسنسس کی بات کریں، ایک جامع پالیسیز کو لے کے جائے، ٹریجری اور اپوزیشن کی جنگ سے نکلیں اور پاکستان کے اندر ترقی کے منصوبے پر ایک ساتھ بیٹھیں بھی، ایک ساتھ کاوش بھی کریں اور سر جوڑ کے کوشش کریں، ورنہ پاکستان کی یہ بڑھتی ہوئی 24 کروڑ آبادی کسی بھی سیاسی جماعت، کسی بھی سیاسی لیڈر کو معاف نہیں کرے۔ صدیق بھائی صاحب، یہی میرا سوال آخر میں آپ سے ہے کہ آپ نہیں سمجھتے کہ اب جو انتقام کی سیاست ہے، یا جو بلاول بھٹو زرداری بات کرتے ہیں کہ جو پرانی سیاست ہے، جو پرانے سیاستدان کرتے آئے ہیں کہ اقتدار میں آ کر پھر وہ انتقام شروع ہو جاتا ہے، تو اس چیز کو اب ختم ہونا چاہیے اور ملک کی عوام کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے مل کر؟ جی بالکل درست بات ہے۔ نواز شریف صاحب نے تو یہ اعلان آتے ہی 21 اکتوبر کو لاہور میں کر دیا تھا کہ ہم ذات کے لیے کوئی انتقام نہیں لیں گے، میں نے سب کو معاف کر دیا ہے۔ جنہوں نے میری ذات کے ساتھ زیادتی کی، میرے خاندان کے ساتھ زیادتی کی، ہم انتقام کی سیاست کو ملک اور قوم کے لیے تباہ کن سمجھتے ہیں۔ لیکن صدیق صاحب، پھر بلاول یہ کیوں کہتے ہیں کہ اگر وہ 5ویں بار بھی آئے، 4تھی بار بھی آئے، تو پھر وہ لڑیں گے ضرور، لڑائی ضرور کریں گے؟ بلاول دیکھیں نا، بلاول بھٹو صاحب کو تو یہ 1.5-2 مہینے ہیں، ان میں ایک مطلب ہے یہ تاثر دینا ہے، بڑے لیڈر کے ساتھ جھگڑا کر کے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنی جگہ بنائیں، شاید ان کی طرف زیادہ نظریں اٹھیں۔ اس طرح سے یہ مجھے افسوس ہے اور ہمدردی بھی ہے کہ ایک پڑھا لکھا نوجوان اور وہ جناب ایک اچھے خاندان کا آدمی، وہ اب ایسی سیاست کر رہا ہے جس میں الزامات، جھوٹ، بے بنیاد باتیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں جو سیاست میں نہیں ہونی چاہیے، لیکن وہ کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی، تو ان کا ایک اپنا پروگرام تھا جس میں وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے ایک کاغذ پر پروگرام بنایا تھا کہ ہم ان کے ساتھ بھی ہاتھ ملائیں گے، ان کے ساتھ بھی، ان کو بھی ساتھ کریں گے۔ جب وہ چلے اس پروگرام کے پر عمل درآمد کے لیے، تو لوگوں نے ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ اب وہ سیاسی تنہائی کا شکار ہے۔ ادھر مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے، لوگ ان کے ساتھ مل رہے ہیں، جڑ رہے ہیں، ہم جوڑ رہے ہیں، تو ہم ماشاءاللہ اکٹھے ہو رہے ہیں، ہماری طاقت اس اتفاق کی وجہ سے بڑھ رہی ہے۔ تو انہوں نے اس کا یہ راستہ نکالا ہے جو نہیں ہونا چاہیے۔ تو اگر رب العزت مہربانی فرماتے ہیں اور ہمیں عوام کے ووٹوں سے اقتدار ملتا ہے تو ہمارا عمل دیکھیں گے۔ 2013 میں بھی نواز شریف صاحب نے مثال کے طور پر ہم خیبر پختونخوا میں خود حکومت بنا سکتے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ مل کے، لیکن میاں صاحب نے اصولی بات کی کہ نہیں، سنگل لارجسٹ پارٹی پی ٹی آئی ہے، اسے ہم حکومت بنانے دیتے ہیں۔
आज़ाद कश्मीर में उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। मैं चूँकि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद की तंजीमों को देख रहा था, वहाँ अदम एतमाद के लिए मैंने तैयारी कर ली आज़ाद कश्मीर में। तो जब मैंने इजाज़त मांगी कि जी यहाँ अदम एतमाद हम लेके आना चाहते हैं, तो मियाँ साहब ने मुझे और आज़ाद कश्मीर की इस मुस्लिम लीग नून को मना कर दिया कि नहीं, इन्हें मौका पूरा मिलना चाहिए, तो ये अपना 5 साल पूरे करें। इसी तरह से बलूचिस्तान में उन्होंने कौम परस्तों के साथ मुआहदा किया, आधा वक्त हम हुकूमत करेंगे, आधा वक्त आप कर लें। उन्हें पहले हुकूमत दे दी। तो ये वो स्टेट्समैनशिप है जिसका मुजाहरा उन्होंने किया। अब उससे भी इंशाल्लाह बेहतर मुजाहरा करेंगे। इस वक्त जो पीपल्स पार्टी के नौजवान क़यादत जो अभी 35 साल के हुए हैं और वो वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब देख रहे हैं, तो मैं तो उन्हें कहूँगा अल्लाह ताला आपको लंबी ज़िंदगी दे और अपनी ज़िंदगी में आप वज़ीर आज़म बने। आप खामखा अपनी अखलाकी बुनियाद अपने हाथ से न खो दें। इंशाल्लाह यही हमारे साथ बैठेंगे, इंतखाबात के बाद हम इनके साथ बैठेंगे और सारी पार्टियों को हम दावत देंगे कि आइए मिल के एक कौमी प्रोग्राम बनाएं और ये ऐसा निज़ाम वज़ा कर लें कि फिर कोई शब खून न मारे, कोई आइन को हाथ में न ले, कोई कानून को न तोड़े। तो ये इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम हासिल करना चाहेंगे और हमें उम्मीद है कि हम इस मकसद में कामयाब हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया आप दोनों मौजूद मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाजरीन, अजो के प्रोग्राम में जेका गुफ्तगू थी बिल्कुल हिन वक्त जेका मुल्क जी सियासी सूरत हाल है, खास करे जेका मुआशी सूरत हाल है, जेको मुआशी बहरान है, उन मां मुल्क ऐं क़ौम तॾहिं ई निकिरी सघंदो जॾहिं सियासी हवाले सां का गॾियल पॉलिसी हुजे, जॾहिं सभई सियासी हुकूमतूं, सियासी पार्टियूं चूंडियल हुकूमत जो साथ ॾियनि, जमहूरी हुकूमत जो साथ ॾियनि ऐं मुल्क जी तरक़ी लाइ कयल फ़ैसिलनि में पंहिंजो किरदारु अदा कनि, त हीउ जेको मुआशी दुबण आहे हिन मां अवाम ऐं मुल्क निकिरी सघनि ऐं मुल्क ख़ुशहाली जे रस्ते तरफ़ वधी सघे। अॼोके के प्रोग्राम जो वक़्तु पिण ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।